बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को अगर आप देखें तो दो फोर्सेस आपको नज़र आती हैं, एक तरफ रिविजनिस्ट फोर्सेस और दूसरी तरफ प्रो स्टेटस को फोर्सेस। रिविजनिस्ट फोर्सेस के अंदर जैसे मिसाल के तौर पे ब्रिक्स को आप देखते हैं, जो निज़ाम के अंदर तब्दीली चाहती हैं, इसीलिए इनको रिविजनिस्ट कहा जाता है। दूसरी तरफ आपको G7 नज़र आती है जो कि स्टेटस को की बात करिए, उसको किस तरह से मेंटेन किया जाए। इन दोनों के दरमियान में एक G20 है जो दोनों फोर्सेस या ब्लॉक्स के जो मेंबर्स हैं G20 के अंदर मौजूद हैं, जो कि एक प्रीमियम इकोनॉमिक फोरम है जिसके ज़रिए से दुनिया के अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात की जा सकती है, प्रोग्रामिंग की जा सकती है। लेकिन बुनियादी सवाल यहाँ पे ये उठता है कि अगर यूनाइटेड नेशन मौजूद है जिसमें सारे ममालिक दुनिया के जो हैं उसमें मेंबर हैं, उस प्लेटफॉर्म के होते हुए क्या ज़रूरत है G20 की, G7 की और ब्रिक्स की एज अ ब्लॉक? ये एक अहम सवाल है जिसका जवाब हम अपने मेहमानों से लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन इस छोटे से मुख्तसर से वीलॉग के अंदर मैं ये बताने की कोशिश करूँगा कि जो ब्रिक का फॉरेन मिनिस्टर लेवल का जो इजलास हुआ है रशिया के अंदर, जो रशिया ने उसे हेड किया है, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर लेवरोव ने, उसकी सिग्निफिकेंस क्या बनती है, उसके इम्पॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं और क्या अहम फैसले लिए गए। पहला ये कि ये एक्सटेंडेड ब्रिक का इजलास था, इसकी पहली सिग्निफिकेंस, यानी इसके अंदर नए ममालिक हैं उनको वेलकम किया गया, जिसके अंदर आपका मिस्र है, इथोपिया है, ईरान है, सऊदी अरब है, UAE है। तो 5 ममालिक ने इसमें शिरकत की है फॉर द फर्स्ट टाइम। तो एक्सटेंडेड ब्रिक का इसके अंदर इजलास हुआ है। दूसरा ये कि इस इजलास के अंदर क्लोज डोर मीटिंग हुई है, जिसकी चीदा चीदा बातें बाद में जो मौक़िफ़ फॉरेन मिनिस्टर्स ने दिया है वो तो दिया है, लेकिन क्या अहम फैसले हुए हैं क्लोज डोर मीटिंग के अंदर, क्या नैरेटिव कंस्ट्रक्ट हुआ है, नैरेटिव कंट्रोल्ड रखा गया है, जिसके बारे में विल्सन कहता था कि ओपन डिप्लोमेसी के ज़रिए से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में करनी चाहिए, जिससे बदएतमादी नहीं होती। लेकिन ये क्लोज डोर मीटिंग क्यों हुई है? क्या ये क्लोज सोसाइटी वर्सेस ओपन सोसाइटी का तज़ाद इसमें नज़र आता है? हालांकि इसके अंदर डेमोक्रेटिक इंडिया भी मौजूद है, उसके बावजूद भी क्लोज डोर मीटिंग या नैरेटिव को कंट्रोल क्यों रखा गया है, ये एक सवालिया निशान बनता है। तीसरा ये कि यूक्रेन वॉर के अंदर है इस वक्त रशिया, और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर्स को हेड कर रहे थे, तो इसका मतलब इसकी सिग्निफिकेंस ये भी बनती है कि रशिया जो कि वॉर के अंदर है उसे पॉलिटिकल सपोर्ट और एक मैसेज, पॉलिटिकल मैसेज देने की ज़रूरत थी, जो उसने इसके ज़रिए से हासिल किया है। इसके साथ आपको ये भी नज़र आता है कि जो ब्रिक है उसने एक अहम फैसले ले रही है और एज अ ब्लॉक एमर्ज करिए, जहाँ पे 5 ममालिक ने तो इसे ज्वाइन किया है, लेकिन इस वक्त कहा यह जा रहा है कि मोर देन 40 कंट्रीज़ ने इसकी मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। अब आ जाते हैं कि चीदा चीदा इसके अंदर फैसले क्या लिए गए। पहली बात जो उन्होंने जो प्रेस रिलीज़ के ज़रिए से जो निकाली है चीज़ें, उसमें यह कि उन्होंने ट्रेंड देखा है, ग्लोबल और रीजनल पॉलिटिक्स के ट्रेंड के ऊपर अपनी जो ख्यालात हैं मेंबर ममालिक ने उसका इज़हार किया है। दूसरा ये कि ब्रिक्स के ममालिक ने यह आदा किया है कि वो ब्रिक्स के फ्रेमवर्क के तहत अपनी जो स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है उसको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे, और वो जो स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है वो 3 पिलर्स के ऊपर, वो जो कोऑपरेशन है 3 पिलर्स पर मौजूद है या बेस करती है। पहला है पॉलिटिक्स एंड सिक्योरिटी, दूसरा है इकोनॉमिक एंड फाइनेंसिंग, और तीसरा है कल्चर एंड पीपल टू पीपल एक्सचेंज। ये 3 प्रोंग स्ट्रैटेजी आपको नज़र आती है जिसमें इन मेंबर ममालिक का कोऑपरेशन होगा। अगला ये कि उन्होंने वेलकम किया है न्यू पार्टिसिपेंट्स या न्यू मेंबर्स को, जिसका जिक्र मैंने पहले भी किया, जिसके अंदर इथोपिया है, इजिप्ट है, सऊदी अरब है, UAE है और ईरान है। और तीसरी अहम जो बात इसके अंदर आती है वो आती है मल्टीलैटरलिज्म के फ़रोग़ की, कि कसीर जहती इंटरनेशनल सिस्टम को हम इंट्रोड्यूस करवाएंगे, लेकिन यूनाइटेड नेशन के चार्टर के तहत होगा, उसके जो प्रिंसिपल्स हैं उसके मुताबिक किया जाएगा। यानी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में मल्टीपोलैरिटी के अंदर UN का कलीदी किरदार उसके अंदर होगा, जिसके ज़रिए से आप इंसानी हुकूक़ को फ़रोग़ देंगे, जमहूरियत को फ़रोग़ देंगे, तरक्की को फ़रोग़ देंगे, बुनियादी आज़ादी को फ़रोग़ देंगे, यकजहती की बात करेंगे, बाहमी इज़्ज़त और इंसाफ और बराबरी की बात करेंगे। तीसरा अहम उसके अंदर फैसला ये लिया गया है कि ग्लोबल गवर्नेंस को किस तरह से इम्प्रूव किया जाए, और वो मल्टीलैटरल फोरम के ज़रिए से या मल्टीलैटरल इंटरनेशनल सिस्टम के ज़रिए से ग्लोबल गवर्नेंस जो इस वक्त बुरी तरह मुतासिर है उसे किस तरह से इम्प्रूव किया जाए।
پانچویں چیز اس کے اندر یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے اندر کمپریہنسو ریفارم کس طرح سے لائے جائیں، اسپیشلی یو این کے سیکیورٹی کونسل کے اندر، تاکہ اسے مزید ڈیموکریٹک بنایا جائے۔ اس وقت یونائٹڈ نیشن جو ہے، فورم جو ہے، وہ کہا یہ جا رہا ہے، جو میجر کرٹیک ہے، جو اہم تنقید ہے، وہ یہ کہ اقوام متحدہ اس وقت ڈیولپ نیشنز کے کو زیادہ فائدہ دے رہی ہے، ڈیولپنگ نیشنز کی بات اس میں نہیں چل رہی، جس طرح سے فلسطین کے اوپر یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی کے اندر ریزولوشن تو آیا لیکن سیکورٹی کونسل میں اسے ویٹو کر دیا گیا۔ تو اسے مزید ڈیموکریٹک کس طرح سے بنایا جائے، جس میں پاکستان کافی عرصے سے اس پہ بات کر رہا ہے۔ چھٹی اس میں پوائنٹ یہ فیصلہ کیا گیا کہ G20 کی جو اہمیت ہے اس کو تسلیم کیا گیا کہ ایز اے پریمیم فورم گلوبل اکانومی کو بہتر بنانے اور جو ڈیولپنگ نیشن یعنی ترقی یافتہ جو ممالک ہیں ان کی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے، منافع بخش بنانے کے لیے G20 کا جو فورم ہے اس کو کلیدی کردار حاصل ہوگا، تو اس کو مزید ہم اسٹرینتھن کریں گے۔ اور یہ اس لیے بھی اہم فیصلہ ہے کہ اس کے اندر خود امریکہ بھی ہے، ویسٹرن پاورز بھی اس کے اندر موجود ہیں، انڈیا بھی ہے اور جاپان بھی ہے۔ ساتھ ساتھ ساتواں یہ فیصلہ کہ یونائٹڈ نیشن کا جو کنونشن ہے کلائمیٹ چینج، یعنی ڈیولپنگ نیشنز کے پرسپیکٹو سے، گلوبل ساؤتھ کے پرسپیکٹو سے بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے تحت جو کلائمیٹ چینج کے اوپر جو فیصلے ہوئے ہیں، پیرس ایگریمنٹ کے مطابق جو ہوا ہے، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو ذمہ داریاں ہیں وہ گلوبل نارتھ یا ڈیولپ نیشنز پہ زیادہ ہوں گی، اور منافع یا جو مدد دی جائے گی وہ مساوات کی بنیاد پہ دی جائے گی۔ اور یہ جو کنونشن ہے یونائٹڈ نیشن کا انیکسچر 2، اس کے اندر یہ بات کی گئی کہ ہر سال تقریباً $100 بلین فنڈ جمع کیا جائے گا، سپورٹ فنڈ، جو ان ممالک کو دیا جائے گا جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے متاثر ہے، جس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ آٹھواں پوائنٹ اس کے اندر یہ کہ جو یونیپولیرٹی ہے اس کے منفی اثرات سے دنیا کی سیاست اور بین الاقوامی قانون اور بین الاقوامی کمیونٹی کو بچایا جائے، بالخصوص جو یونیلیٹرل کویسو جو میئرس لیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے معیشت کو دھچکا پہنچا ہے، دنیا کی غذائی قلت کا سامنا کرنا پڑا ہے، صحت کے معاملات اٹھے ہیں اسپیشلی ترقی پذیر ممالک میں۔ اس یونیپولیرٹی کو کیسے روکا جائے اور اس کو ملٹی پولیرٹی کے اندر کیسے کنورٹ کیا جائے، تاکہ یہ یونیپولیرٹی کے جو منفی اثرات ہیں اس سے بین الاقوامی نظام کی حفاظت کی جائے۔ اور آخری جو سب سے امپورٹنٹ تھا کہ لوکل کرنسی کے لحاظ سے تجارت کو فروغ دیا جائے، یعنی جو اجارہ داری ہے ڈالرز کی اس کا خاتمہ کیا جائے، جس کے ذریعے سے نارتھ جو امریکہ ہے یا یورپ جو ہے وہ ڈینٹ ڈالتا ہے ڈیولپنگ نیشنز کی اکانومی کو سینکشنز لگا کے۔ تو لہٰذا اس حوالے سے جو لوکل کرنسی ہے اس کو پروموٹ کیا جائے ٹریڈ کے حوالے سے۔ اور یہ اس لیے بھی فیصلہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کے اندر دیکھیں نئے ممبرز جو ہیں وہ سارے وہ ممالک ہیں جو تیل کے ذخائر سے مالا مال ہیں، تو اس لیے جو خرید و فروخت ہوگی اسپیشلی جو انرجی کے سیکٹر کے اندر ہوگی وہ ڈالر کے علاوہ جو لوکل کرنسیز ہیں اس میں ہوگی، جب تک کہ اپنی ایک یونیفائڈ کرنسی کو انٹروڈیوس کروایا جائے۔ تو لہٰذا جو برک ہے اگین ریویژنسٹ فورس کے طور پہ لی جا رہی ہے، اور ایک انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر ریفارم کی بات کر رہے ہیں، جس میں وہ جو لبرل ورلڈ آرڈر کا جو انسٹیٹیوشن ہے یونائٹڈ نیشن، اس کو ڈیریل نہیں کرنا چاہتے، لیکن ریفارم کر کے اسے زیادہ افیکٹو بنانا چاہتے ہیں، زیادہ ڈیموکریٹک بنانا چاہتے ہیں، لیکن یونیپولیرٹی کو اور اسٹیٹس کو وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ ریفارم کے ذریعے سے جہاں پہ معیشت، برابری، مساوات کے ذریعے سے ڈیموکریٹک پرنسپلز کے مطابق ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ کو پروموٹ کرتے ہوئے دنیا کے اندر تبدیلی لانا چاہتے ہیں۔ یہ ہے ان کا عہدہ۔ اس پہ مزید ہم ڈیٹیل کے اندر بات کریں گے کل انشاءاللہ اپنے مہمانوں کے ساتھ، اسپیشلی ایک ماسکو سے میں گیسٹ لوں گا اور ایک پاکستان کے سیزنڈ سفارتکار کو بھی ہم اپنے پروگرام میں شامل کریں گے۔ پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا، اپنے کمنٹ سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔